बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम तरीन मुख्तलिफ खबरों उनके तज्जियों के साथ। नाज़रीन, अभी 26वीं तरमीम का गंद, गड़बड़, इंसाफ का कत्ल के असरात जारी थे कि 27वीं तरमीम की प्लानिंग की जा रही है। इस सिलसिले में जब मैंने हुकूमती उहदेदारों से बात की तो उनका कहना है हमें तो खुद नहीं पता कि 27वीं तरमीम के क्या कुछ आ रहा है। 26वीं तरमीम का भी उस वक्त पता चला। हमें तो ये हुक्म आया आज ऐवान में एक तरमीम आनी है, उस पर दें। क्या 27वीं तरमीम में मौजूदा जमहूरियत को और कमजोर किया जाएगा, अदलिया पर अपने हाथ मजबूत किए जाएंगे और अवाम से की मुश्किलात में इजाफा होगा। नाज़रीन, जो हुकूमत अपने पांव पर इक्तदार में नहीं आए, अपने पांव पर खड़े नहीं हो सकते, वो किसी को क्या झटके देंगे? झटके देने के काबिल ही नहीं है। ये खुद बिसाखियों के सहारे खड़े हैं। फाइज ईसा और मौजूदा सिलेक्शन कमीशन, माफी चाहता हूँ, इलेक्शन कमीशन सुल्तान साहब अगर ना होते तो ये हुकूमत आज वजीर आजम नवाज शरीफ और सदर आसफ अली जरदारी ना होते, बल्कि वजीर आजम इमरान खान होते। अगर साफ शफाफ इलेक्शन होते, जो आपने अवाम ने वोट डाला था उसके मुताबिक नताए जाते। ये तो फार्म 47 वाले अब ये कह रहे हैं कि कुछ लोग लगड़ बगड़ चमचे करचे कि केपीके की हुकूमत को झटके दिए जाएंगे। भाई, झटके वो देता है जो आप किस काबल हो। पल्ले नहीं तेला ते कर दी मेला मेला, लत्तां ते खलोता नहीं जाता। खुदा दा खौफ करो, चोरी दे मंडेट ते आने वाले। दूसरी तरफ नाजरीन, केपीके में मीना खान अफरीदी और उनके वजीर इतलात बड़े दबंग आज उन्होंने गुफ्तगू दी। शफीउल्लाह जान ने कहा कि ताड़ी ऐसी दी तैसी करन वाले आंदी ऐसी दी तैसी फिट करता। उन्होंने कहा कि आप कहते हो कि वजीर आला को मुलाकात नहीं करने दी जाएगी। 4 करोड़ 4.5 करोड़ सूबे का नुमाइंदा है। अब वो बातें गई। दूसरी तरफ एक अहम ऐलान कर दिया कि केपीके में रेडियो पाकिस्तान पर हमला होने वाले की सीसी फुटेज निकाली जाएगी और जिम्मेदारों को सजा दी जाएगी। अगर वो चोरी हुई तो उसका तयन किया जाएगा। और दूसरी तरफ वजीर आजम पाकिस्तान को ताजरों ने बताया कि मुल्क में कारोबार तबाह बर्बाद हो चुका है, बरामदात कलैप्स कर चुकी हैं, सनतें बंद हो रही हैं, एफबीआर के मामला ठीक नहीं। अहम स्टोरी सीनियर सहाफी ने दे दी। उसके बाद हुकूमत दे पल्ले कुछ नहीं तेला, लफ्जों के फिगर जाली फिगर से गुमराह करने वालों के गुब्बारे से हवा निकल गई। दूसरी तरफ नाज़रीन, जो इमरान इस्माइल और मौलवी महमूद नामी सेमान ने ड्रामा करने की कोशिश की, वो फ्लॉप हो गया। आज शाह महमूद कुरैशी की एक करीबी तरीन आदमी से उन्होंने कहा मैं तो इनसे मिलने ही नहीं चाहता था, ये मेरी मर्जी के बगैर आके मिले और मैंने इनका आलाकार बनने से इनकार कर दिया। मैं इमरान खान के साथ हूं, जो इमरान खान कहेंगे। उन्होंने कह दिया मेरा इमरान इस्माइल जो गवर्नर रहे हैं, एक उमर सरफराज चीमा थे पंजाब के गवर्नर, एक इमरान इस्माइल जो सबसे पहले छलांग उठाकर इमरान खान को पीटीआई को छोड़कर गए। और महमूद मौलवी साहब की तो वैसे भी कोई इतनी क्रेडिबिलिटी नहीं है, वो चलो 4 पैसे हैं। बहरहाल शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मेरा ऐसी किसी भी ग्रुप से ताल्लुक नहीं जो ये बेसलेस बातें कर रहे हैं कि एक नई पीटीआई बन रही है। उन्होंने कहा इमरान खान को माइनस करने वाले खुद माइनस होंगे। इमरान शाह महमूद कुरैशी के करीबी दाए ने तस्दीक कर दी कि मुझसे मुलाकात करने वालों ने मुझसे इजाजत नहीं ली, जबरदस्ती आए, मैं इनसे मिलना नहीं चाहता था, मेरा इनसे कोई ताल्लुक नहीं। इसके तो गुब्बारे से हवा निकल गई। नाज़रीन, इस गुब्बारे से हवा निकल गई। जिसने अगर इमरान खान को छोड़ा, इस्तेकाम पार्टी या परवेज खटक जो वजीर आला से जो कहते 10-15 मेरी सीटें हैं, जब उन बेचारों की अपनी जमानतें जब्त हो गई, किसी की सीटें नहीं बची, तो उस वक्त इमरान खान ने टूटा था। तो अब तो वो लोहे की तरह लोहे का गार्डर हो गया। अब तो अवाम उसके पीछे है। अब उसको खत्म करने वाले, मेरा ख्याल है, रोजाना झूठी छोलियां छोड़ने वाले, प्रोपोगंडे करने वाले, लगड़ बगड़ चमचे खर्चे। यहां पाकिस्तान का नेशनल मीडिया तो वैसे गुलामी की जंजीर में जकड़ा हुआ, इससे शिकवा क्या करना।
آج انہوں نے سنا ہے کہ ہمارے کے پی کے ایک وزیر سے گفتگو ہوئی تو اس نے کہا کہ دیکھیں ہمیں میڈیا کوریج نہیں کر رہا. میں کہ میڈیا تو ہمیں نہیں آنے دیتا. ہر میڈیا کو چلانے والوں کی چابی کسی اور کے پاس ہے. کچھ بے ضمیرے ہیں اور کچھ مجبور ہیں. خیر یہ کہانی پھر صحیح. ناظرین دوسری طرف مینا ہاں فریدی نے واضح طور پہ کہا کہ ویڈیو جعلی لانے والے، یعنی کہ انہوں نے کہا کیا بے اختیار ولی صاحب کو، یا اختیار ولی جو مجھے ان کا نام نہیں آتا، انہوں نے جعلی ویڈیو دی. اب انہوں نے کہا ہم اوریجنل ریڈیو پاکستان پر جو حملہ ہوا تھا اس کی سی سی فوٹیج نکال کر کریں گے. یہ بے اختیار ولی جیسے لوگ جو مسلم لیگ نون کے ان کے ذمہ دار ہیں. انہوں نے کہا کے پی کے میں پہلے عمران خان نے جیل میں سہیل افریدی کو وزیر اعلیٰ بنوایا، پھر خرم ذیشان کو کے پی کے میں سینیٹر بنایا اور ایک ایم پی اے نہیں توڑ سکے، تو لہذا یہ ان کی ایسی کی تیسی. ناظرین انہوں نے کہا کہ ہم جو ریڈیو پاکستان پر حملہ کیا ہے اس کی سٹیفکیٹ نہ ہوئی تو ان کے خلاف کارروائی کریں گے. جب کہ میری پاک پی ٹی آئی کے اہم رہنماؤں سے ملاقات ہوئی، انہوں نے کہا ایک بات یاد رکھ لیں، اس جماعت میں عمران خان لیڈر ہے. اگر اس نے متوسط طبقے کا ایک خیبر سے نوجوان سہیل افریدی پر انگلی رکھی اور وہ وزیر اعلیٰ بن گیا، اگر اس کی پارٹی سے نشان چھین لیا، لیکن اس نے جس نے اس کا نام استعمال کیا الیکشن انتخابی مہم میں وہ ایم پی ایم اے بن گیا، تو اس کی مرضی کے بغیر یہ لگڑ بگڑ چمچے کرچے کچھ نہیں کر سکتے. ناظرین مینا ہاں افریدی نے اہم بیان دیا ہے کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. اس سے کے پی کے کی حکومت اور پی ٹی آئی کی اعلیٰ لیڈرشپ نے کہا کہ عمران خان کی رہائی کے علاوہ کوئی بات نہیں ہوگی، اور ہمارا ٹیمپریچر نیچے کرنے والے یہ بتائیں حکومت کے پلے ہے کیا. نہ حکومت خود عوام کے ووٹوں سے آئی، نہ اپنی آئی سے تو جال سازی کر کے لایا گیا. تو اصل جن کے ساتھ ہے عمران خان کے ساتھ، ان کو جا کے اڈیالہ جیل میں عمران خان سے بات کرنا ہوگی. اپنا وقت ضائع کریں. عمران خان نے اگر آج کال دی تو 24 یا 48 گھنٹوں کے نوٹس پہ لانگ مارچ کیا جا سکتا ہے. ناظرین کے پی کے کی حکومت نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ کسی کے جی وزیر اعلیٰ کو نہل کر دیں گے، آنے نہیں دیے جائیں گے. اور مینا افریدی صاحب کا بیان سنیں جو ان کے وزیر ہیں. یہاں پشاور میں جو ریڈیو پاکستان کا ہوا ہے، ہم اناؤنس بھی کر رہے ہیں کہ پہلی کیبنٹ کے اندر انشاءاللہ تعالی ریڈیو پاکستان کے اندر جو ہوا ہے اس کے اوپر ہم انکوائری کمیشن بنائیں گے، اور انکوائری کمیشن جو ہے وہ پروب کرے گا کہ کن لوگوں نے ریڈیو پاکستان کرایا. ریڈیو پاکستان کی سی سی ٹی وی فوٹیجز جو ہے وہ ہم اس کے اندر پروب کریں گے کہ وہ لے کے آئے، تاکہ پتہ چلے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج کے اندر کون تھا جنہوں نے دروازے کھولے، کون تھا کہ وہ اس کے اندر گئے، اور آج تک وہ سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے کیوں نہیں آئے، تاکہ پتہ چلے اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. مینا افریدی کا یہ بیان بڑا ہی مناسب ہے. جس دن سی سی فوٹیج بہت سی جگہ کی آگے پتہ لگ جائے گا آگ کس نے لگائی، توڑ پھوڑ، اور ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. ہمارے سرکاری اداروں پر حملہ کرنے کی اجازت کسی کو نہیں دی جا سکتی، لیکن ملزمان کی شناخت اور سازشی عناصر اور یاسمین راشد جیپ پہ کھڑے ہو کے روک رہی ہے کہ خدا کے لیے اندر نہ جاؤ، لیکن اسے سزا ہو جاتی ہے. اندلیب آباد اس کے ساتھ بری ہو جاتی ہے. جو پی ٹی آئی چھوڑتا ہے اس پہ 9 مئی ہوتا ہی نہیں. تو اس کا مطلب ہے اس کی جوڈیشل انکوائری منصور علی شاہ، منیب اختر، عطر منیلا اور ایسے جیسے بان سے ہونی چاہیے. اگر ملک میں آپ چاہتے ہیں پرتشدد مظاہرے نہ نہیں ہونے چاہیے، لیکن اس کے لیے یہ نہیں کہ جس کو خواہش ہے اس کو سولی چڑھا دو. دوسری طرف شفیع اللہ جان جو وزیر اطلاعات ہے کے پی کے کا، اب ان کی بھی بیان سن لیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. ادارے کی طرف سے ایک بندے کے ذریعے یہ پیغام بھجوایا گیا کہ سہیل آفریدی کی ملاقات نہیں ہوگی، اس کی ایسی کی تیسی. تو ہم یہاں سے بڑا واضح پیغام دے رہے ہیں کہ جو بھی خیبر پختونخوا کی عوام کے مینڈیٹ کو دیکھے گا اس کی ایسی کی تیسی. یہ انشاءاللہ خیبر پختونخوا 3/4 سے تحریک انصاف حکومت میں ہے. انشاءاللہ یہ تیسری مرتبہ ہم تحریک انصاف حکومت میں ہے. یہ پہلی اور واحد حکومت ہے اس وقت جو عوام کے ووٹ کے ذریعے سے آئی ہے، جو عام عوام کے ووٹ کے ذریعے سے آئی ہے. 8 فروری کو عمران خان کے نام پہ پورے ملک میں انقلاب آ چکا تھا. بدقسمتی سے ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا، ہماری سیٹیں چھینے گئی. واحد خیبر پختونخوا کی حکومت ہے. یہاں کے غیور عوام نے تحریک انصاف کو اور عمران خان کو ووٹ دیا اور ووٹ کی حفاظت بھی کی. ناظرین یہ ان کے وزیر کہنا، میرا خیال ہے کہ اب یہ نہیں ہوگا.
दूसरी तरफ मैंने कहा कि शहबाज राना ने एक खबर दी, वजीर आजम पाकिस्तान ने पाकिस्तान के ताजरों बिजनेसमैनों को बुलाया तो उन्होंने कहा, मुल्क में ताजरों ने बताया कि हमारे मुल्क में कारोबार खत्म हो रहा है, इन्वेस्टर, इंटरनेशनल इन्वेस्टर तो दूर की बात, पाकिस्तानी इन्वेस्टर मुल्क में छोड़ के जा रहे हैं, बरामदात क्लैप्स कर गई हैं, हमारा कारोबार सनतें बंद हो रही हैं, मुल्क दिवालिया होने के करीब आ रहा है, जाली फिक्र से ना चलाएं। इस खबर पर शहबाज राना एक क्रेडिबल है, ट्रिब्यून में लिखते हैं, एक्सप्रेस टीवी में भी आते हैं। और अब अरशाद भट्टी साहब जो जियो के रिपोर्ट कार्ड प्रोग्राम में आते हैं, वो कहते हैं एक साल के दौरान हुकूमती कर्जों में 10,000 अरब का इजाफा हुआ। एक साल के दौरान हुकूमती कर्जों में 10 अरब का, पाकिस्तान का एक एक शख्स का एक एक बाल कर्जों में डूबा हुआ, और चंद खानदान अरबों रुपए बैरून मुल्क ले गए। इनके सरकारी अफसरान भी हैं जिनके बाहर जजीरे हैं, महलात हैं, कोठियां हैं, बिजनेस है, कारोबार है, और उनकी तनख्वाह देखे कितनी है, उनका कारो टैक्स कितना देते हैं जो बिजनेसमैन है, लेकिन अरबों रुपए ले गए। अब अरशाद भट्टी साहब क्या कहते हैं, इनकी जुबानी भी सुन लेते हैं। एक साल के दौरान हुकूमती कर्जों में 10,000 अरब का इजाफा हुआ है। पहले 74,000 अरब कर्जा था और अब गुज़श्ता एक साल में 10,000 अरब और कर्जा ले लिया गया, मतलब 84,000 अरब कर्जा हो गया है। और पाकिस्तान ने IMF को ये भी यकीन दहानी कराई है कि 200 अरब के इजाफी टैक्स इकट्ठे करके आपको दिए जाएंगे। नाज़रीन, ये 200 अरब के इजाफी टैक्स मेरी और आपकी जेबों से होंगे, आम शहरियों की जेबों से होंगे। ये जालिम अपना अरबों रुपए इनके टैक्स, इनकी पूछे तनख्वाहें कितनी है और बाहर प्रॉपर्टी कितनी है, इतने कारोबार कितने हैं। इन्होंने इस मुल्क को लूट मार का बाजार बनाया हुआ है, अवाम का मैंडेट चोरी करना, जजों को रोकना। अब मेरी PTI के रहनुमा की बात हुई, उन्होंने कहा इमरान खान ने जो उसको छोड़कर गए थे बुरे वक्त में, उनके बारे में वादिया पॉलिसी दी है, वो किसी को भी उस वक्त तक करेंगे। दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि हम हुकूमत से मुज़ाकरात कैसे करें। जब वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने KP खैबर पख्तूनख्वा के सुहेल अफरीदी से फ़ोन किया तो उन्होंने मुबारक दी, उन्होंने शुक्रिया अदा किया और कहा मेरी मुलाकात करा दे, तो वो कहेंगे पूछ के बता दे। तो उन्होंने कहा इस हुकूमत से टेम्परेचर नीचे लाने की बजाय हुकूमत को पहले अपने पाँव पे थे खड़े हो। जो 26वीं तरमीम से खुद ला इलम थे हुक्मरान, जो 27वीं तरमीम का उन्हें पता ही नहीं, पीछे से हुक्म आएगा। जैसे कमर जवेद बाजवा को वोट दिया गया था एक्सटेंशन पर, नवाज शरीफ ने लंदन से मैसेज दिया था कि कोई दूसरी बात ना करे। ये वही कमर जवेद बाजवा को मुस्लिम लीग नून ने एक्सटेंशन में वोट दिया था, जिसे PDM के जलसों में नवाज शरीफ और उनके PDM के लीडरों ने गुजरांवाला में कहा था कि कमर जवेद बाजवा धांधली की वजह बने हैं 2018 के इलेक्शन में, उन्होंने इसको वोट दिया। और अब आजकल ये अच्छे बच्चे बन के उनकी गोदी में बैठे हैं। लेकिन अब अवाम में शऊर आ चुका है। नाज़रीन, ये 70, 80 और 90 की दहाई नहीं रही। अब देखा है कि एक अख्तियार वली साहब ने सुहेल अफरीदी की दिखाई कि जी ये 9 मई कोर कमांडर लाहौर हाउस में हमले पे हमने उसके मुलजमान को सजा होनी चाहिए, लेकिन पता चल गया वो तो वीडियो वहां थी नहीं, वो फ्रॉड थे, वो उस दिन सुहेल अफरीदी लाहौर में नहीं थे। तो अब पहले होता था अखबार में खबर छपती थी तो सियासतदान मुनर्रफ हो जाते थे बात से कि सियाको सबाक से हटकर मेरा बयान चलाया गया, अब इनके मुंह के अल्फाज आ जाते हैं। तो लिहाजा मेरा ख्याल है अब पाकिस्तान बदल चुका है। इमरान खान को मंगल को फिर सुहेल अफरीदी मिलने जाएंगे, लेकिन इस दौरान कहा जा रहा है कि PTI ने एक बड़े एहतजाज की हिकमत अमली अपना ली है और इस सिलसिले में वो बहुत जल्द इमरान खान की अप्रूवल के बाद दमादम मस्त कलंदर शुरू हो सकता है। इसीलिए हुकूमत इधर उधर के प्रोपेगेंडे करके अंगेज कर रही है कि मुल्क में इस नवंबर को निकाला जा सके, नवंबर आए या दिसंबर आए, याद रख ले। अब एक चूरन इनका जो भी इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करता है वो नाकाम हो जाता है। इमरान खान कल बाहर आके क्या करते हैं ये सच है। नाज़रीन, कहा जा रहा है कि पंजाब में अचानक कुछ होने वाला है, कुछ लोग कुछ से नाराज हैं। आप कहेंगे कि पिछले जब नवाज शरीफ डील करके जद्दे गए थे मुशर्रफ के साथ, जहां नाज़रीन ये आपको याद होगा सऊदी अरब सफीर ने भी आके कहा था, तो ज्यादा सियासत को लुक आफ्टर कर रहे थे बाद में हमजा शहबाज साहब। अब हमजा शहबाज साहब अरसा दराज से मंजर से बिल्कुल गायब है।
MNA ان کے والد وزیر اعظم ہیں. خود حکومت کی طرف سے اطلاع آئی کہ اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں دفتر بنایا جائے گا، پھر ان کا دفتر نہیں بنا. لگتا ہے دفتر کسی اور کے بھی جانے والے ہیں. لیکن یہ کب ہوگا؟ جب وکلا نکلیں گے، صحافی حق اور سچ کے لیے نکلیں گے، کسی ایک سیاسی جماعت کے لیے نہیں. جب عوام نکلے گی کہ ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکے مارنے والوں تم کون ہوتے ہو، تم قانون کے کٹہرے میں آؤ، ہم نے جسے ووٹ دیا ہے وہ ہمارا حاکم ہوگا. ناظرین، شاید وزیر اعظم کو جو آج پیغام دیا گیا تاجروں نے کہ ملک کی اکانومی ختم ہو گئی ہے، افغانستان کے ساتھ تعلقات نہیں ہیں. دوسری طرف KPK کے بڑھتا ہوا ٹمپریچر اور PTI کی وفاقی لیڈرشپ، 3 لوگوں نے کہا ہے کہ عمران خان کو استقام پارٹی کے پرویز اٹک نہیں کر سکے، اور وہ جو بندے کونسلر نہیں ہو سکتے عمران خان کے نام کے بغیر، انہوں نے کہا وہ پارٹی کو کیا نقصان پہنچائیں گے. اور موجودہ حکمرانوں سے مذاکرات کی گنجائش نہیں کی کیونکہ ان کے پلے ہی کچھ نہیں ہے. ہاں، جس نے مذاکرات کرنے ہیں اڈیالہ جیل کا دروازہ کھلائے اور عمران خان سے جا کے ملے. اور عمران خان کی ہماری اطلاعات کے مطابق یہ ہے کہ نئے الیکشن کرائے جائیں اور چوری کے مینڈیٹ کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور 26ویں ترمیم کا خاتمہ کیا جائے. ناظرین، بار کونسل کے الیکشنوں میں پتہ چل گیا کہ اربوں روپے کے پیسے اور جبر اور ظلم ہمیشہ کامیاب نہیں ہوتا. عوام کا ووٹ رنگ لاتا ہے. اب اسے تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی تو عوام کسی بھی جبر اور فسادیت کے خلاف سیسا پلائی دیوار بن جائیں گے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.